Almas Slimming and Beauty Care Center. Advanced non-surgical treatment for slimming hair and skin. Peel treatment. Laser treatment. Eye lipo. Obesity. Cryolipolysis. Hair transplant. No side effects. 100% results. Almas Slimming and Beauty Center. Above Malabar Gold and Diamonds, Mehedipatnam, Hyderabad. Phones 9494378609. नादरीन, ब्रेक के बाद आप सभी का इस्तकबाल है हमारे इस खुसूसी प्रोग्राम हेल्थ केयर में। मोटापा जब एक शक्ल इख्तियार कर लेता है तो बहुत ही मुश्किल हो जाता है इसे वापस अपने शक्ल में ढालने के लिए। जी नहीं, ये बिल्कुल आसान है। तो कॉल कीजिए 9494378609 पर। अलमास क्लिनिक के नंबरात आपको पीछे जो नजर आ रहे हैं वो भी अलमास के ही नंबरात हैं जो अलमास क्लिनिक मेहदीपट्टनम पर वाक़ हैं। अगर आप चाहते हैं इस वक्त डॉक्टर सारा से लाइव आपके प्रॉब्लम शेयर करना तो 9494378609 पर कॉल कीजिए, जो डॉक्टर सारा इस वक्त आपके टीवी स्क्रीन पर लाइव हैं। जी मैम, अलमास में खुराक को कम करके वजन कम करते या खुराक को सही इस्तेमाल करवा कर वजन कम करते हैं? देखिए, आम इंसान की सोच और एक प्रोफेशनल इंसान के एक्सपीरियंस और रिसर्च के हिसाब में बहुत अलहदा है इस फील्ड में। आम तौर पे जैसा मैं आपको अभी भी थोड़ी देर बोला कि इंसान सोचता कि खुराक जो वो ले रहा है जी जी वो एक ही रीज़न है जिसके वजह से ये प्रॉब्लम है जी। लेकिन अगर आप मुझसे पूछे, जो रात दिन का यही काम है, सालों से मेरी एक ज़िंदगी का एक बहुत ही बड़ा करियर में बहुत साल मैंने अपनी ज़िंदगी के इस करियर को दिए हैं और मेरे नज़रिए से, मेरे हिसाब से ओबेसिटी सिर्फ अनकंट्रोल्ड डाइट इज़ नॉट द रीज़न ऑफ हाई ओबेसिटी या मोटापे का एक ही दुश्मन बहुत ही बैड ग़िज़ा का इस्तेमाल नहीं है। इसके कई सारे दुश्मन हैं। ग़िज़ा के कंट्रोल से ज़्यादा नींद का इम्पोर्टेंस होता है ओबेसिटी मैनेजमेंट में। ग़िज़ा से कंट्रोल से ज़्यादा एक्सरसाइज मायने रखती है, यानी मोबिलिटी। जब अगर मैं बोल रहा हूँ कि एक्सरसाइज, मेरा मतलब जिम से नहीं है, मेरा मतलब हैवी वर्कआउट से नहीं है, किसी भी किस्म की एक्सरसाइज। ये दो चीज़ा भी इक्वली इम्पॉर्टेंट है इंसान की ग़िज़ा के साथ। बहुत सारे लोग अपना वेट कम करने के लिए क्रैश डाइटिंग करते, ये निकाल देते वो निकालते, लेकिन लेट नाइट सोते और एक्सरसाइज 3 दिन करते, 2 दिन नहीं करते। फिर उनका क्या होता, शुरुआती तौर पे वजन के नाम पे जिस्म का पानी कम होता और उसके बाद जैसा वो ज्यादा दिन ना एक्सरसाइज ज्यादा कर सक रहे हैं ना डाइट कर सक रहे हैं तो वापस से वेट बढ़ जाता। तो उनको ऐसा दिखता कि वेट तो कम हुआ था लेकिन बढ़ गया। ओबेसिटी मैनेजमेंट का जिस तरीके से अलमास अंजाम देते आ रहा है वो आपके स्लीप पैटर्न से लेके आपके बॉडी की मेटाबॉलिक हेल्थ और आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाने से लेके आपकी डाइट से लेके इन सारी चीज़ों को एक बेस बना के हम लोग काम करते हैं। तो इट्स नॉट ओनली अबाउट कंट्रोलिंग डाइट और कटिंग डाउन ऑन डाइट। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ जो आम तौर पे लोग करते वेट मैनेजमेंट में, जो अलमास इस बात का कायल नहीं है कि वी डोंट गो बाय सीइंग एवरी फूड विद कैलोरीज। मैं हर चीज़ को कैलोरी काउंट को मद्देनज़र रखते हुए मेरे पेशेंट पे प्लान नहीं करता। मेरे लिए ग़िज़ा के कैलोरी से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दी हुई न्यूट्रिशन या नेमत किस तरीके की है और मेरे पेशेंट जिस तरीके की कमी पेशियों से गुजर रही उसके लिए क्या वो चीज़ फ़ायदेमंद हो सकती, फिर उसको कैसा मैं कैलोरीज में डिवाइड करूँ ये मैं देखता हूँ। देखिए, मोस्टली नॉर्मल दुबले पतले लोगों से ज़्यादा कमी पेशियाँ, यानी बॉडी में जिस्म में खून की कमी पेशी, हड्डियों में कैल्शियम की कमी पेशी, विटामिन के की वजह से आपका न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स होना और आपके फैटी लिवर्स होना, आपके लिवर फंक्शनिंग को सपोर्ट नहीं मिलना, ये सारी चीज़ें आमतौर पे ओबेसिटी पेशेंट्स में पाई जाती ज़्यादातर। इसका मतलब ये कि ओबेसिटी पेशेंट्स की बॉडी ही एक ऐसी बॉडी है जो बहुत ज़्यादा मल्टी विटामिन एंड मल्टी मिनरल डेफिशिएंसीज को लेके आगे बढ़ी है। नहीं तो अगर ग़िज़ा में पूरे तरीके से चीज़ों की कटौती में करते जाऊं तो मैं कैसा इंसान की सेहत बेहतर करूं, कुछ वक्त के लिए शायद मैं वेट कम भी कर दूं
وہ حرکت کر کے. لیکن الماس ایسا کام نہیں کرتا. ہم لوگوں کا کام کرنے کا طریقہ لوگوں سے علیحدہ ہے. آپ کے جسمانی کمی پیشیوں کو بھی بہتر کرنا ہے, ویٹ بھی کم کرنا ہے. ان دونوں کو کس طریقے سے ہم لوگ بیلنس کرتے, وہ آپ کے غذا کے مکمل استعمال سے ہی کیا جاتا. سیکنڈ کمپوننٹ کیلوریز آتا, وہ کیسا بیلنسنگ کرنا ہے, وہ آپ کی ایکٹیویٹی, آپ کا سلیپنگ پرابلم, آپ کا میٹابولزم ریٹ. یہ ساری چیزیں جب آپ کلینک لیول پہ آتے تو ہم لوگ ٹیسٹ کرتے اور اس کی ایک رپورٹ سامنے آتی. ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو کیلوریز یا آپ کے ڈائٹ پلان کیے جاتے. تو یہ سوچ کے لوگ سوچ کے گھبرا جاتے کہ ڈائٹنگ کے نام پہ ہو سکتا ہم کو چاول سے دوری اختیار کرنا پڑے گا, ہو سکتا میں آم تو نہیں چھوڑ سکتی لیکن آم سے انہوں روک دیں گے. بٹ ایسا نہیں ہے. ہر انسان ایک حالات کے فیز سے گزرتا. تو اگر اپن ایک بیماری کو سارٹ آؤٹ کریں, دیکھیے جیسا اپن شروعاتی طور پہ خدا نخواستہ اپنے کو کوئی بیماری ہے اور اپن ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں, تو شروعاتی طور پہ انہیں احتیاط کے تحت تھوڑی چیزیں آپ کا روکتا, پھر آپ کی صحت جیسا واپس ہونے لگتی ویسا آٹومیٹکلی آپ کا کھانا پینا بھی نارمل کر دیتا. اور جب آپ ہاسپٹل سے ڈسچارج ہوتے رہتے تب تو آپ نارمل ڈائٹ خوب کھائیے, دبا کے کھائیے, ڈاکٹرز بولتے. ہم لوگ بھی اسی طریقے سے کام کرتے. تو آپ کے کیس کے حساب سے اپنے کو یہ سمجھنا, بالکل پریشان نہیں ہونا ہے کہ ہو سکتا کہ ڈائٹ روکنا پڑے گا. بالکل یہ بات سوچ کے ہار نہیں ماننا ہے کہ اپن ڈائٹنگ نہیں کر سکتے. آپ کا نظریہ ڈائٹنگ کا اور ہمارا طریقہ ڈائٹنگ کرانے کا, خوب غذا کا بہترین بیلنسڈ نیوٹریشن کو رکھنا ہمارے لیے ڈائٹنگ ہے. اور آپ کی ڈائٹنگ کا ڈیفینیشن ہے غذا کا کم کر دینا. تو بہتر چیز یہ ہے نا کہ ہمارے سے جڑ کے اپنی ویٹ مینجمنٹ کو انجام دیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے جو بہت سارے لوگ سمجھتے نہیں ہیں. کچھ وقت کے لیے غذا میں کمی پیشی کرنے سے آپ کی باڈی میں واٹر لاس ہوتا, لیکن الماس پیور فیٹ لاس پہ مد نظر رکھتا اور آپ کی باڈی کے کمی پیشیاں یعنی ویٹ بھی کم ہو جانا, سالوں سے جو اپن تکلیفاں چلتے آ رہی وہ بھی صحیح ہو جانا. باڈی میں آپ کی باڈی میں اگر آپ کو آئرن کی ڈیفیشنسی تھی ہوں گی, اگر آپ کی سکن خراب ہو رہی ہے تو آپ کو وٹامن ای اور وٹامن سی کی ڈیفیشنسی ہو رہی ہوں گی. یہ ساری چیزوں کو بھی الماس کے جو ویٹ مینجمنٹ پروگرامز ہیں وہ خود آٹومیٹکلی ایڈریس کرتے. تو جو ویٹ مینجمنٹ پروگرامز الماس کے ہیں وہ ایک ہیلدی یو کے ہیں, یا ایک ہیلدی کمپلیٹلی ہیلدی باڈی, سلم باڈی نہیں, ایک کمپلیٹلی ہیلدی باڈی جو آپ کی عمر, آپ کی ایج, آپ کے جینیٹکس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو آپ کے حق میں بہتر ہے ویسا ویٹ ویسا فگر دینے میں ہم لوگ یقین رکھتے. اور اس پہ کامیابی سے بہت سارے کیسز کو سالو کرتے ہوئے آ رہے ہیں. تو یو جسٹ ہیو ٹو forget about your thought of dieting. forget about آپ کیا سوچے ہوئے ہیں یا لوگوں کو کیا کرتے ہوئے دیکھے ہوئے ہیں. ڈائٹنگ صحیح معنوں میں ہوتی کیا, کس طریقے سے غذا کو بہترین طریقے سے استعمال کرتے ہوئے کس طریقے سے اپن بہتری کی طرف بڑھ سکتے. اگر آپ محسوس کرنا چاہ رہے ہیں, اگر آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو الماس سے جڑنا لازم ہو جاتا. ہمارے نمبرز آپ کے اسکرین پہ ہے, 9494378609 میرا نمبر ہے, الماس کلینک کا نمبر ہے. ان نمبرات پہ آپ کال کیجئے, اپنی کیفیت سے ہمیں روبرو کرائے اور جلد سے جلد اپنے اپوائنٹمنٹس لے. اور سوشل ڈسٹینسنگ کے نارمز اور گورنمنٹ کے جو رولز ہیں احتیاط کو لے کے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم آپ کو ایک اپوائنٹمنٹ دیں گے. اس اپوائنٹمنٹ کے ٹائم پہ آپ آ کے ہم سے مل سکتے ہیں انشاءاللہ. میم زیادہ تر مطلب زیادہ بیٹھ کر کام کرنے سے کیا موٹاپا آ جاتا؟ موٹاپے کے کئی ریزنز ہوتے آفرین. دیکھیے بٹ یہ بات یقینی ہے کہ فیٹ جو ہے وہ گریویٹیشنل پل کے طرف زیادہ اٹریکٹ ہوتا. تو زیادہ بیٹھ کے کام کرنے والے لوگوں کا ابڈومینل اوبیسٹی زیادہ ہوتی, یعنی بیلی فیٹ, ٹمی فیٹ, ہپس اور تھائز ان کے بڑھ جاتے. دیٹ از بیکاز کنڈیشنلی فیٹ جو ہے وہ گریوٹی کے طرف زیادہ پل ہوتا. سو پیٹ کا ڈھلان اور نیچے کا حصہ انسان کا بلکی ہو جاتا. بٹ آپ میرے کو بولیے, کیا کوئی انسان, سوچیے آپ بھی ورکنگ لیڈی ہے اور میں بھی ورکنگ لیڈی ہوں, کیا اپن پورا وقت ایک کرسی پہ بیٹھ سکتے 9 گھنٹے کام کرتے؟ نہیں.
technically nobody sits on the workplace, on the job place continuously for 9 hours. आप टी ब्रेक पे उठते, आप खाने पे उठते, फिर आप इनसे उनसे बात करने के लिए टहलते. That's a normal routine. तो अपन अगर फैक्ट्स को लेके बात करें तो ओबेसिटी के बहुत सारे रीजंस हैं. ओबेसिटी का एक रीजन आपकी कम नींद भी हो सकती है. ओबेसिटी का रीजन ज्यादातर फोन पे टाइम स्पेंड करना भी हो सकता है. ओबेसिटी का रीजन आपके हार्मोन इम्बैलेंसेस भी हो सकते हैं. ओबेसिटी का रीजन पेन किलर ड्रग्स भी हो सकते हैं. ओबेसिटी का रीजन आपकी हेरिडिटरी भी हो सकती है. ओबेसिटी का रीजन कोई सर्जरी के साइड इफेक्ट भी हो सकता है. ओबेसिटी का रीजन अपन वेट कम करने के लिए जो क्रैश डाइटिंग करते उसके साइड इफेक्ट में भी आप ज्यादा ओबेस भी हो सकते हैं. तो ओबेसिटी के कई सारे रीजंस हैं, लेकिन टमी फैट, बेली फैट, अब्डोमिनल ओबेसिटी का रीजन डेफिनेटली बैठ के काम करना है. लेकिन बेहतरीन बात यह है कि एक नॉर्मल मोटापे को कम करने से ज्यादा कम टाइम पेट कम करने में लगा सकते हैं अपन. नहीं, अल्मास की स्पेशलिटी ऐसी है, आज के इस दौर में बहुत ही लेटेस्ट और कामयाब टेक्नोलॉजी, फॉरेन टेक्नोलॉजी जो कम वक्त में आपके बॉडी के फैट सेल्स पे काम कर सकती, आपके बेली फैट पे आपको बेली फैट के फैट को कंप्लीटली इनएक्टिव कर सकती, ऐसी टेक्नोलॉजी को लेके आगे बढ़ने वाली क्लिनिक है अल्मास. तो बैठ के काम करना हो या खड़े रह के काम करना हो, अगर आप आपकी एब्डोमिनल ओबेसिटी को लेके परेशान हैं, जिसके वजह से आप कार्डियक प्रॉब्लम्स में जा सकते, जिसके वजह से अपने को डायबिटीज होने के चांसेस बढ़ जाते, जिसके वजह से हार्मोन इम्बैलेंसेस की तरफ अपन जाते. अगर आप अपनी एब्डोमिनल या अपने बेली फैट को कम करना चाह रहे हैं तो टाइम मत खराब कीजिए. हमारे नंबरात आपके स्क्रीन पे है. बेहतरीन टेक्नोलॉजी, वन विजिट टेक्नोलॉजी के काम से भी हम अपन आपको इस प्रॉब्लम से बाहर निकाल सकते हैं. तो क्लिनिक के नंबरात आपके स्क्रीन पे है, कॉल कीजिए. इंशाल्लाह आई एम वेटिंग फॉर यू. नाज़रीन, बहुत मुश्किल है बढ़ा हुआ वजन को कम करना. जी नहीं, ये बिल्कुल आसान है. 9494378609 पर कॉल कीजिए. जैसा कि हम हमेशा से ही सभी के प्रोग्राम में सवालात शामिल करते हैं, इसी तरह से हम सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं, पर एक कॉल को प्रोग्राम में शामिल करते हैं. मैम, कॉल ड्रॉप हो चुकी है. जी फरीदा ने सवाल किया है कि 30 किलो वजन तक कम करना है, कितना वक्त लगेगा और रोज आना पड़ता या हफ्ते में 1-2 मरतबा. पहले हम प्रोग्राम में कॉल को शामिल करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कौन और कहां से बात कर रही हैं? जी मेरा वजन 70 किलो है. जी आपका वजन 70 किलो है. आपकी एज बताइए. 35. ठीक है. और कुछ मेडिकल इश्यूज हैं आपके? सिर्फ आपका वेट बढ़ा हुआ है, आपको वेट कम करना है, कोई मेडिकल इश्यूज नहीं है. ठीक है डॉक्टर सारा, आपका जी बताइए. ठीक है, आप प्रोग्राम देख रही हैं तो प्रोग्राम में आपके सवाल का जवाब डॉक्टर साहब देंगी. जी मैम, ये सिर्फ वेट बढ़ा हुआ है 70 के. देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप परेशानी, देखिए ओबेसिटी एक ऐसा प्रॉब्लम है जो डेफिनेटली मैं मानता हूँ एक साइलेंट किलर है. डेफिनेटली मैं मानता हूँ बहुत सारे लोग इसकी चपेट में हैं. मैं ये भी मानता हूँ कि बहुत सारे बीमारियों की 90% बीमारियों की जो जड़ है वो ओबेसिटी बनी हुई है, जो आज के दौर में इवन बच्चों को नहीं बख्श रही है. नहीं, बट इसका ये मतलब नहीं है कि इससे डरने या परेशान होने की ज़रूरत है. देखिए, आप उन लोगों का शो देख रहे हैं, आप अल्मास का शो देख रहे हैं, जिसका काम, जिससे जुड़े हुए लोग 20-22 साल से बेहतरीन रिजल्ट्स देते हुए आ रहे हैं. तो और आज के ज़माने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इतनी नेमतें इंसान पे है, और डेफिनेटली हर बीमारी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, देखिए बीमारी भेजने से पहले उसको शिफा करने का ठान लेते या अपना जरिया बना देते. एग्जैक्टली. तो फिर अपने को परेशान नहीं होना है.
परेशानी जब आती जब अपन छोटी सी प्रॉब्लम बड़ा करते, जब अपने को मालूम है कि प्रॉब्लम बढ़ते जा रही है और अपन उसको बढ़ाते जाते जाके अपन बीमारियों की कतार पे आ जाते, जब अपन पैनिक करने लगते। बट एक्चुअली ये बहुत सिंपल चीज है। आप एक बार, और आपके लिए और सिंपल चीज ये है कि आप हम लोगों की क्लिनिक का जो एड्रेस है वो मेहंदीपट्टनम में है और आप टोली चौकी में है, विच इज अ वेरी लेस डिस्टेंस। नहीं तो, और ये बात को अपने को जानना है कि डाइट से भी ज्यादा जो चीज इंसान को ओबेस करती वो है स्ट्रेस, वो है डिप्रेशन, वो है कम नींद, वो है एक्स्ट्रा गैजेट का यूजेज। ये बात अपने को समझना है। तो बिल्कुल स्ट्रेस नहीं लेना है, बिल्कुल परेशान नहीं होना है, वहां पे आपका आधा स्ट्रेस खत्म। नाउ द सेकेंड पार्ट इज आपकी परेशानी का कि यू हैव टू रीच अस, आपको हमारे तक पहुंचना बहुत जरूरी है। एक बार अपना हेल्थ कंडीशन मुझे साफ दिखा दीजिए। जो थोड़े बहुत क्वेश्चनर्स है वो मैं आपको नेशनल टेलीविजन पे, आई वुडंट वांट टू डू दैट, आप क्लिनिक लेवल पे आइए, 1-to-1 बेसिस पे आपकी कंप्लीट हिस्ट्री मेरे को बता दीजिए। हो सकता आप इससे पहले वेट मैनेजमेंट ट्राई करे होंगे, हो सकता कुछ दिन के लिए चावल छोड़ के आप बोलेंगे कि मैं डाइटिंग करी, हो सकता ये कि आप वेट कम करने के वास्ते जीरे का पानी, पट्टे का पानी पी के भी आपको रिजल्ट नहीं आया होगा, हो सकता आप जिम जाके भी आए होंगे फिर भी आपको रिजल्ट नहीं आया होगा। बट ये बात मैं यकीनी तौर पे बोल सकता हूँ कि हमारे क्लाइंट्स, अल्मास के क्लाइंट्स, मेरे क्लाइंट्स ऐसे बहुत नहीं के बराबर है जिसको रिजल्ट नहीं आ सकता। नो, इट इज नॉट पॉसिबल, रिजल्ट आ सकता। जो बॉडी कोई मुश्किलात के वजह से ओबेस हो रही है या मोटापा या फैट जमा कर रही है, वो बॉडी से उसी के फैट को खत्म करना एक आर्ट है और हम लोग मास्टर करते हैं आर्ट पे। तो आप बिल्कुल परेशान मत होइए, नंबर नोट कीजिए 9494378609, ये हमारे नंबर्स हैं। संडे के दिन भी हम लोग वर्किंग है, हम लोगों के वर्किंग आवर्स और हम लोगों के तरीके, आप कॉल कीजिए इस नंबर पे, आपको डिटेल्स मिल जाएंगे, आप अपॉइंटमेंट लेके आके मुझसे मिल सकते। आपके वेट के साथ साथ अगर कोई भी कमी पेशी आपकी बॉडी में है, इंशाल्लाह इसको भी अपन दुरुस्त कर सकते। इट इज नॉट अ प्रॉब्लम एट ऑल, वी मेक इट अ प्रॉब्लम बिकॉज वी डीले द प्रॉब्लम। प्रॉब्लम जब छोटी होती उसको अटेंड करके उसको खत्म कर दिए तो अपन प्रॉब्लम को पालते नहीं। प्रॉब्लम ऐसा भी पलती, यानी अपन लोग जिस्मानी तौर पे भी प्रॉब्लम में आ जाते और दिमागी तौर पे भी। नो, प्रॉब्लम नीड्स टू बी एड्रेस्ड एट द पिन पॉइंट एंड फॉरगेट इट। वहां पहुंचिए, अपना काम स्टार्ट कराइए और आप मुतमईन हो जाइए। आप ऐसे भी लोगों से मिलेंगे क्लिनिक लेवल पे जो सौों की तादाद में हैं, जो बहुत बेहतरीन वेट मैनेजमेंट है, तो आपका मोरल भी बिल्टअप होगा इंशाल्लाह। सो यू डोंट हैव टू वरी। नंबर्स आपके क्लिनिक के आपके स्क्रीन पे है। आई एम गोइंग टू बी देयर वेटिंग फॉर यू। कॉल कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए और अपनी परेशानी को खत्म करने की एक बेहतरीन शुरुआत कीजिए इंशाल्लाह। मैम, जो मैंने अभी सवाल किया था कि फरीदा है जो 30 किलो तक का वजन कम करना चाह रही हैं, और पर वो उनका पूछना है कि कितना वक्त लगेगा और रोज आना पड़ेगा या हफ्ते में एक बार आना पड़ेगा? नाउ रोज तो किसी को बुलाया नहीं जाता क्योंकि वेट मैनेजमेंट जो अल्मास करता वो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के गाइडलाइंस पे करता। तो महीने में कितना वजन काम करना आपके लिए सेफ है और आपकी सेहत राइट नाउ कौन से पैरामीटर्स है उसको भी मद्देनजर रखते हुए आपके लिए सेफ्टी किसमें है वो देखते हुए आपका वेट मैनेजमेंट मैं प्लान करूंगा। जहां तक 30 kg वेट आपका जो बढ़ गया और आपकी एज के हिसाब से अगर अपने को कम करना है तो ये 30 kg में से बोन का कंडीशन कैसा है, फैट वेट क्या है, वाटर परसेंटेज क्या है, ये सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए आपसे एक बार मुझे रूबरू तो कराइए, एक बार अपने विजिट तुम क्लिनिक पे दीजिए, फिर मैं आपको एक कंप्लीट प्लान सॉर्ट आउट करके दूंगा कि फर्स्ट 10 kg कितने हफ्तों में अपन कर सकते, नेक्स्ट 10 kg का क्या प्लान रहेगा, इसमें कौन सी मशीनरी का इस्तेमाल होगा या नहीं होगा, या कौन सी डाइट होगी, कैसे डिफरेंट स्टेजेस ऑफ मैकेनिज्म से अपन लेके बढ़ेंगे। आमतौर पे ये देखा गया है कि जो लोग 30-40 kg वेट एक्सेस होते उनकी बॉडी में जो चर्बी होती ना वो लिवर भी डैमेज कर चुकी होती, और लिवर इंसान का ऐसा मशीन है जिसका काम आपकी बॉडी के फैट को कुदरती तौर पे ख़त्म करना है या जमने नहीं देना है, इन अदर वर्ड्स। सो वी हैव टू कीप ऑल दीज पैरामीटर्स इन काउंट एंड देन मैं आपको एक वक्त मुकर्रर करके दूंगा इंशाल्लाह, एंड आई विल रीच द टारगेट दैट आई एम सेटिंग फॉर यू इंशाल्लाह। यू डोंट हैव टू वरी अबाउट दैट। आपको सिर्फ हम तक पहुंचने की जुस्तजू करना है, उसके बाद आई एम 100% श्योर कि आप इस बीमारी को लेके और इसके साथ
جو بیماریاں آپ کے باڈی میں گھر بنا رہے ہیں اس کو لے کے آپ مطمئن ہو سکتے ہیں انشاءاللہ. جی. اور ایک سوال کیا ہے رفیہ نے کہ بہت کچھ کوشش کیا ہے بٹ انچز کم ہو رہے بٹ ویٹ کم نہیں ہو رہا, پھر تھوڑے دن میں پھر سے انچز بڑھ جا رہے. ارے پھر آپ نے بہت کچھ کہاں ٹرائی کیا, آپ نے الماس اور اس کی ٹیکنالوجی کو کہاں ٹرائی کیا. ہمارے پاس ایسی ٹیکنالوجی ہے جو آپ کے فیٹ سیلز کو پرماننٹلی انیکٹیو کرتی ہے. جو فیٹ سیلز جب ٹیمپرری نہیں پرماننٹلی جب ڈیمیج ہونے لگتے تو آپ کو ایک پرماننٹ انچ لاس ملتا. تو آپ یہ کون سی مصیبت میں پڑے ہوئے ہیں کہ ویٹ کم نہیں ہو رہا ہے, انچز کم ہو رہے ہیں لیکن پھر بڑھ جا رہے ہیں. دیٹ مینس آپ کو ایک پروفیشنل اپروچ کی ضرورت ہے, آپ کو پروفیشنل لوگوں کی ضرورت ہے جو آپ کے جیسے لاکھوں کو ٹریٹ کر رہے ہیں آلریڈی, بہترین کامیابی حاصل بھی کر رہے ہیں. تو آپ کی کوشچن کا ایک ہی آنسر ہے, 9494378609 اس نمبر پہ کال کیجیے, ہم سے جڑ جائیے اور ایک پرماننٹ اینڈ اے بیوٹیفل اسکلپٹڈ باڈی کی طرف آگے بڑھیے. ڈونٹ تھنک سو مچ, ڈونٹ کیپ کوشچننگ, کوشچن زیادہ مت کریں, گو فار دا سولوشن. سولوشن آپ کے اسکرین پہ ہے, نمبرز نوٹ کیجیے اور پہنچ جائیے وہاں تک. وزن کم کرنا ہے پر کتنا وزن کم کرنا چاہ رہے ہیں؟ 5 kg, 10 kg, 15 kg, 20 kg, 25 kg یا 30 kg. جی ہاں, یہ بالکل آسان ہے, وہ بھی مناسب ہے. الماس کلینک پر کال کیجیے 9494378609 پر. اور اس وقت ڈاکٹر سر آپ کے ٹی وی اسکرین پر لائیو ہیں. اور ایک کسی محترمہ نے سوال کیا ہے میم جی کہ شائستہ نام ہے ان کا, جی وٹامنس کی کمی, پروٹین کی کمی سے دبلے ہوتے یا موٹے ہوتے, بتائیے. وٹامنس کی کمی اور منرلز کی کمی اور پروٹینز کی کمی سے اندر باڈی کے آرگن ڈیمیجز ہوتے, باڈی کا آرگن کمپلیٹ ڈیولپ ہونے میں پرابلمز ہوتے, باڈی کے ہارمونز بننے میں پرابلم ہوتے. تو جب آپ کی باڈی ایک نارمل فنکشننگ کر ہی نہیں پا رہی ہے تو اس کے سائیڈ افیکٹ سے انسان موٹا یا دبلا ہوتا. تو اوبیسٹی ہو, موٹاپا ہو یا بہت زیادہ ویٹ کم کرنا ہو, وہ آپ کے باڈی میں اندرونی غذا یا نیوٹریشن کی کمی کا نتیجہ بھی ہوتا, رائٹ. تو وائٹامنز اینڈ سو آپ کا آنسر از وائٹامنز, منرلز, پروٹینز کی ڈیفیشنسی سے یہ دونوں چیزاں پاسبل ہے, رائٹ. اینڈ ایک بار جب موٹاپا سیٹ ان ہو جاتا تو جیسا جیسا یہ بڑھتے جاتا انٹرنل ڈیمیج اور انٹرنل وائٹامن ڈیفیشنسیز بھی بڑھ جاتے. سو دے ورک لائک اے پیراسائٹ آن ایچ ادر, یعنی اس کی وجہ سے یہ اور اس کی وجہ سے یہ. سو سیلف ڈیمیجنگ ہوتا, اسی واسطے موٹاپا ایک پرماننٹ ڈیمیج دیتا. جو لوگ موٹاپے کو پالتے ہوئے آگے بڑھتے آفرین, وہ لوگ یہ سوچتے کہ 5 کلو ہی ہے, ایک مہینے کے بعد کر لیں گے یا 1 سال کے بعد کر لیں گے, پھر دھیرے دھیرے وہ 5 کلو 10 کلو میں تبدیل ہو جاتا. پھر یہ سوچتے کہ 10 کلو ویٹ تو ہم اشتہار دیکھ رہے ہیں نا کہ 40 دن میں کر دیتے, تو یہ تو صرف 40 دن کی بات ہے, تو کئی کو ٹینشن لینا ہے. پھر وہ 10 ہوتے ہوتے 15 ہوتا, پھر 20 ہوتا. بات یہاں پہ ویٹ کم کتنے وقت میں ہوتا نہیں ہے, بات یہ ہے کہ یہ ویٹ جو اپن بڑھاتے جا رہے ہیں, ٹالتے جا رہے ہیں, یہ اندرونی پرماننٹ ڈیمیج دیتا. اور ہر کوئی یہ چاہتا کلینک لیول پہ آ کے کہ ہم بہترین صحت میں ہو جائے. تو جو کام اوبیسٹی کر دیتی وہ انٹرنل پرماننٹ ڈیمیج ہے. تو ویٹ کم اپنے آپ کو مکمل طور پہ یعنی اندرونی طور پہ میٹابولک ہیلتھ بہتر کرنے کے لیے کل کا موٹاپا اگر ہم آج کم کریں, بہترین طریقے سے غذا کے استعمال میں, کم وقت میں اور ہائیلی سفیسٹیکیٹڈ لوگوں سے جڑ کے پروفیشنل ہیلپ لے کے آپ کریں گے, تو آپ اپنی بچی ہوئی زندگی کو پرسکون اور بہتر صحت کو لے کے گزار سکیں گے. تو آج اپن یہ شو اس بات سے کنکلوڈ کرنے والے ہیں کہ موٹاپا ٹالنے کی چیز نہیں ہے, کیونکہ انہیں انٹرنل پرماننٹ ڈیمیج دے رہا ہے. اوپر سے اپن ٹھوک بجا کے فگر صحیح بھی کریں گے, لیکن انٹرنلی اگر ڈیمیج ہو گیا تو وہ واپس آتا نہیں. تو ہم لوگ جو الماس پہ کام کر رہے ہیں وہ آپ کا انٹرنل میٹابولزم سے لے کے آپ کی آؤٹ سائڈ, آپ کی اوپری شکل کو ٹھیک کرنے سے لے کے ایک بہترین ہیلتھ کو اسکلپٹ کرنا کر رہے ہیں. تو پلیز سوچئے مت, ڈاؤٹ مت کیجئے.
Don't keep thinking and don't keep listening to unnecessary people and unnecessary اشتہار. آپ کو بس کلینک کے لیول پہ کال کرنا ہے, وہاں سے ایک بار آ کے اپنے رپورٹس لے کے میرے سے مل لیجئے, بات کریں گے, پھر دھیرے دھیرے اسمال اسٹیپس لے کے. ہو سکتا ہے اپنا بجٹ ہی نہ ہو, 30 kg کم کرنے کتنے لاکھوں ہوتے سوچ کے لوگ پریشان ہو جاتے, کتنے ہزاروں ہوتے سوچ کے پریشان ہو جاتے, لیکن پہلے انسان کا 5 کم ہوتا, پھر 10 کم ہوتا, پھر 15 ہوتا, پھر 30 ہوتا. تو جیسا اپن بڑھاتے گئے ویسا ہی اپن کم کرتے جائیں گے. تو ڈونٹ تھنک اباؤٹ دا بجٹ, تھنک اباؤٹ اونلی ویٹ مینجمنٹ. ڈیفینیٹلی کر سکتے اپن. الماس کے نمبرات آپ کے نوٹ کیجئے, انشاءاللہ آپ اور ہم مل کے ایک بہترین صحت کی کرافٹنگ شروع کر سکتے ہیں وہاں پہ انشاءاللہ. جی, سنا ہے کہ بڑھا ہوا وزن کو کم کرنا یعنی کہ گھٹانا بہت مشکل ہے, پر ایسا کچھ بھی نہیں ہے, سب ممکن ہے اور آسان طریقے سے کیا جاتا ہے. الماس کلینک پر 9494378609 پر کال کیجئے اور اسی نمبر پر اپوائنٹمنٹ لے کر ڈاکٹر سارا سے آپ مل سکتے ہیں. تو ناظرین, آپ سے ودا لینے کا وقت آ چکا ہے. انشاءاللہ ہم اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے اور میری ساری ٹیم کے ساتھ اور ڈاکٹر سارا کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ. Almas Slimming and Beauty Care Center. Advanced non-surgical treatment for slimming hair and skin. Peel treatment. Laser treatment. Eye lipo. Obesity. Cryolipolysis. Hair transplant. No side effects. 100% results. Almas Slimming and Beauty Center. Above Malabar Gold and Diamonds, Mehedipatnam, Hyderabad. Phones 9494378609.